अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 3 मदनी कायदे का। ये सबक है हरकत के बारे में। हरकत हरकत की जमा है। जेर जबर और पेश को हरकत कहते हैं। जबर और पेश हरफ के ऊपर जबकि जेर हरफ के नीचे होता है। जिस हरफ पर कोई हरकत हो उसे मुतहरिक हरफ कहते हैं। जबर मुंह और आवाज को खोलकर जैसे आ, जेर आवाज को नीचे गिराकर जैसे ई, और पेश होंठों को गोल करके जैसे ऊ, इस तरीके से अदा करेंगे। हरकत को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे। अलिफ पर कोई हरकत या जज़म आ जाए तो अब उसे अलिफ नहीं पढ़ेंगे, अब उसे हमजा कहेंगे। जैसे हमजा जबर आ, हमजा जेर ई, हमजा पेश ऊ। इसी तरह रा पर जबर या पेश हो तो रा को पुर और रा के नीचे जेर हो तो रा को बारीक पढ़ेंगे। आइए इन कवायद को मद्देनजर रखते हुए हम सबक नंबर 3 पढ़ना शुरू करते हैं। हमजा जबर आ, हमजा जेर ई, हमजा पेश ऊ, आ ई ऊ। बा जबर बा, बा जेर बी, बा पेश बू, बा बी बू। ता जबर ता, ता जेर ती, ता पेश तू, ता ती तू। सा सा चुके हरूफ लिफ्तिया में से है, अब इसमें सीधी की आवाज नहीं होनी चाहिए। सा जबर सा जेर सी, सा पेश सू, सा सी सू। जीम जबर जा, जीम जेर जी, जीम पेश जू, जा जी जू। हा हरूफ हल्किया में से है, अब इसकी अदायगी में हा, ये वाली साउंड होनी चाहिए। हा जबर हा, हा जेर ही, हा पेश हो, हा ही हो। खा हरूफ मुस्तालिया में से है, अब इसको अदा करते वक्त पुर लहजे में पढ़ेंगे। खा जबर खा, खा जेर खी, खा पेश हो, खा खी हो। दाल जबर दा, दाल जेर दी, दाल पेश दू, दा दी दू। जाल चूंकि ये भी हरूफे लिस्विया में से है, अब इसकी अदायगी में भी सीटी की आवाज नहीं होनी चाहिए। जाल जबर जा, जाल जेर जी, जाल पेश जू, जा जी जू। रा रा पर जबर या पेश हो तो रा को पुर पढ़ेंगे, रा के नीचे जेर हो तो रा को बारीक पढ़ेंगे। आइए इस कायदे को मद्देनजर रखते हुए हम रा को पढ़ते हैं। रा जबर रा, रा जेर री, रा पेश रू, रा दी रू। जा हरूफ सफीरिया में से है, अब इसकी अदायगी में सीधी की आवाज होगी। जा जबर जा जेर जी, जा पेश जू, जा जी जू। सीन सीन भी हरूफ सफीरिया में से है, अब इसकी अदायगी में भी सीधी की आवाज होगी। सीन जबर सा, सीन जेर सी, सीन पेश सू, सा सी सू। शीन जबर शा, शीन जेर शी, शीन पेश शू, शा शी शू। स्वाद स्वाद चूंकि हरूफे मुस्तालिया भी है और हरूफे सफीरिया भी। अब इसको पुर भी पढ़ेंगे और विसल साउंड यानी सीटी की आवाज में भी पढ़ेंगे। स्वाद जबर स्वा, स्वाद जेर सुई, स्वाद पेश सू, स्वा सुई सू। दाद जबर दौ, दाद जेर दी, दाद पेश दू, दौ दी दू। जितने भी हरूफ ब्लू कलर के आपको नजर आ रहे हैं, ये तमाम हरूफ हरूफ मुस्तालिया हैं, इनकी आवाज
پر آواز ہوگی، یعنی ان کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے۔ تو زبر تو، تو زیر سی، تو پیش فو، تو فی فو، و زبر و زیر وی، و پیش رو، و وی رو، عین زبر عین زیر عی، عین پیش او، عی او، غین زبر غین زیر غی، غین پیش غو، غا غی غو، فا زبر فا زیر فی، فا پیش فو، فا فی فو، قاف زبر قاف زیر فی، قاف پیش او، قا فی او، صاف زبر اب وہ قاف مصالحہ حروف میں سے ہے، اب اس قاف کو باریک پڑھیں گے۔ کاف زبر کاف زیر کی، کاف پیش کو، کا کی کو، لام زبر لام زیر لی، لام پیش لو، لا لی لو، میم زبر میم زیر می، میم پیش مو، ما می مو، نون زبر نون زیر نی، نون پیش نو، نا نی نو، واو زبر واو زیر وی، واو پیش وو، وا وی وو، ہا زبر ہا، اب یہ بھاری ہا ہے، اس کو بھاری آواز میں پڑھیں گے۔ ہا زبر ہا زیر ہی، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو، حمزہ زبر حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، آ ای او، یا زبر یا زیر جی، یا پیش یو، یا جی یو۔ امید کرتے ہیں آپ کو سبق نمبر 3 کی بھی اچھی طرح سے سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری کوشش پسند آ رہی ہے تو آپ لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کا چھوٹا سا کلک ہمارے لیے اور زیادہ ہمارے اندر جذبہ پیدا کر سکتا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کوشش پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ میں سے کوئی قرآن پاک تجوید و قرات کے ساتھ سیکھنا چاہتا ہے تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ عز و جل نیکسٹ سبق نمبر 4 لے کر آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارا پڑھنا، آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں منظور و مقبول فرمائے اور اس کا اجر و ثواب اپنی شان فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔